Honorable Minister for Narcotics Control, Nawabzada Shahzain Bhutti Sahab, Parliamentarian, Deputy Speaker, members of Judiciary, members of Armed Forces, Civil Services, अकाबरीन आर्टिस्ट और मेरे हरदिल अज़ीज़ स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज जैसे आपको पता है कि 26 जून इट्स इंटरनेशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज़, और ये हम हर साल इसलिए सेलिब्रेट करते हैं कि यूएन कन्वेंशन के मुताबिक ड्रग्स को बैन किया गया है। जब हम ड्रग्स की बात करते हैं तो उसकी हिस्ट्री बहुत पुरानी है। 6000 BC अगो सुमेरियन टैबलेट्स के अंदर ड्रग्स का जिक्र है, और हमेशा ये रहा है कि शुरू में एक चीज़ इन्वेंट की जाती है या दरियाफ़्त की जाती है, उसके अच्छे फ़वाइद होते हैं। तो एक्चुअली ड्रग वाज इन्वेंटेड एज अ पेन किलर। उसके बाद उसका अब्यूज़ होना शुरू हुआ, यूज़ से अब्यूज़ हुआ, और फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे जाके दुनिया ने ये सोचा कि ये तो ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है। और सबसे पहले इसमें 2 वॉर्स हो चुकी हैं, जिसमें ओपियम वॉर फर्स्ट और सेकंड 18th सेंचुरी में चाइनीज़ और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के दरमियान हुई थी। और वहाँ पे दुनिया ने रियलाइज़ किया कि नहीं, ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें ना सिर्फ इंसानियत को ख़तरा है बल्कि पूरी जो रूए ज़मीन है उसमें बसने वाली जितनी भी मखलूक है उन सबको ख़तरा है। तो फिर यूनाइटेड नेशन के क़याम के बाद 1961 में और 71 में इस पे रूल्स एंड रेगुलेशन बने, और 71 में एक बाकायदा वार का आगाज़ हुआ जिसको हम कहते हैं वार अगेंस्ट दी ड्रग्स। और ये ऐसी वार है जिसमें मैंने ख़ुद अपने मतलब वो जो ड्रग एडिक्ट होते हैं उनके अपने वालिदैन को अपने बच्चों के लिए अल्लाह ताला से ये बद्दुआ मांगते हुए अपने कानों से सुना है कि इससे तो बेहतर था हमारा बच्चा जो है वो मर जाता। इससे बड़ी अब्यूज़ क्या हो सकती है जो अपने पेरेंट्स, अपने वालिदैन अपने बच्चों के लिए ये दुआ करें, बद्दुआ करें कि इससे बेहतर था कि हमारा बच्चा मर जाता, वो ड्रग का शिकार ना होता। हमारे पास पाकिस्तान में अपनी लोकेशन की वजह से, जियो स्ट्रेटजिक लोकेशन है, उसकी वजह से हम थोड़े से प्रॉब्लम में हैं कि हमारा पड़ोसी मुल्क जो कि मगरिब की तरफ है उसमें दुनिया की 84% हीरोइन बनती है। पूरी दुनिया में अगर 84% ओपाइड्स की हम बात करें तो वो हमारे पड़ोसी मुल्क में बनती है। और उसके जाने के 3 रास्ते हैं, या वो सेंट्रल एशियन स्टेट्स के थ्रू पूरी दुनिया में जाते हैं, या फिर बाल्कन रूट है जो ईरान से आगे टर्की की तरफ जाता है, और तीसरा वो रूट है जो पाकिस्तान के थ्रू बाकी दुनिया में जाता है। तो हमारे क्योंकि कल्चरल टाइज़ हैं उनके साथ, तो 40% ऑफ वर्ल्ड्स ओपाइड वो पाकिस्तान के थ्रू ट्रांजिट करते हैं, और जब ये ट्रांजिट करते हैं तो उनकी पिलफरेज होती है और हमारे माशरे के अंदर ये एक नासूर बढ़ता जाता है। और आजकल ना सिर्फ ये जो सिंथेटिक ड्रग है जिसको हम कोकेन, हैश या हीरोइन कहते हैं, ऑर्गेनिक ड्रग्स जो प्लांट बेस्ड ड्रग्स हैं, इसके अलावा जो सिंथेटिक ड्रग्स हैं वो भी आ गए हैं। और मेरे ख्याल में जो नौजवान यहाँ पे बैठे हुए हैं, जिस लानत का और जिस स्लो पॉइज़न का मैं नाम लेने वाला हूँ वो उसे बखूबी वाकिफ़ होंगे, क्योंकि सोशल मीडिया पे इट्स टॉक ऑफ टाउन उसको क्रिस्टल मेथाफेंटामाइन या आइस कहते हैं। और ये एक सिंथेटिक ड्रग है, केमिकल से बनती है, और ये ब्रेन, इंसान के ब्रेन को स्टिमुलेट करती है। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी जब हम किसी अच्छे मौके पे, जैसे अभी मौसीकी हो रही थी, सारे जितने भी नाजरीन हैं वो उससे महजूज़ हो रहे थे, तो ब्रेन रिलीज़ अ केमिकल विच इज़ नोन एज डोपामाइन। और मैक्सिमम अल्लाह ताला ने जो ब्रेन की कैपेसिटी जनरेट की है वो 250 यूनिट्स ऑफ डोपामाइन है। नॉर्मल हालात में इंसान का दिमाग 250 यूनिट्स ऑफ डोपामाइन रिलीज़ करता है। बट जब कोई इंसान ड्रग लेता है और स्पेशली आइस लेता है, कोकेन लेता है, हीरोइन लेता है, तो जो ब्रेन है वो 1200 यूनिट डोपामाइन रिलीज़ करता है।
کدھر 250 اور کدھر 1200 یونٹ ڈوپامائن. اٹ از جسٹ لائک، کیونکہ برین ویوز ہیں، میسنجر وینس ہیں، وہ جو برین کی وینس ہیں جو میسج جنریٹ کرتی ہیں ان کے اوپر ایکسٹرا لوڈ آ جاتا ہے. It is just like putting a 11,000 kVA current through a 220 volt system. آپ امیجن کریں کہ اگر ہم 11,000 kVA کرنٹ 1200 وولٹ سسٹم میں ڈالیں گے تو کیا ہوگا؟ بسٹ آؤٹ ہو جائے گا، جل جائے گا، برن ہو جائے گا. اسی طرح جو نوجوان آئس یا کرسٹل لیتے ہیں ان کا دماغ 1200 یونٹس آف ڈوپامائن ریلیز کرتا ہے اور اس کی جو میسنجر وینس ہیں وہ بسٹ آؤٹ ہو جاتی ہیں. they are no more able to take a message to the other parts of the body. اور اس کے بعد ان کے اندر، برین کے اندر پرماننٹ ڈسیبلٹی ہوتی ہے which is from 30% to 40%. 20% باڈی ڈسیبلٹی ہو جاتی ہے اینڈ دس از irreparable. اس کا کوئی علاج نہیں. دنیا میں بہت سارے ڈاکٹرز سے ملا ہوں، بہت سارے لوگوں سے ملا ہوں. پرماننٹ ریہیبلیٹیشن پاسبل نہیں ہے. ٹیمپرری ہم اس کی لائف سٹائل کو بہتر کر سکتے ہیں اس کو ریہیبلیٹیشن سینٹر میں جا کے، کہ وہ جو لائبلٹی ہے وہ اپنی کوشش کرے تو تھوڑا بہت اپنی زندگی کو ٹھیک کر سکتا ہے. لیکن اگر ہم یہ سمجھیں کہ وہ انسان پرماننٹلی ٹھیک ہو جائے گا جس طرح پہلے تھا، ایسا نہیں ہوگا. بیکاز یہ اٹس جسٹ لائک اے کمبسشن. جیسے ہم کسی چیز کو جلا دیتے ہیں نا، تو جلنے کا کوئی ریورسیبل ایکشن نہیں ہے. اٹ از irreversible ایکشن. کہ برین کا جب ڈیمیج ہو جاتا ہے تو دس از اے پرماننٹ ڈیمیج، اور وہ پرماننٹ ڈیمیج جب ہو جائے تو اس کی ریہیبلیٹیشن پاسبل نہیں ہے. ہمارے پاس ANF پورے ملک میں بہت زیادہ ریہیبلیٹیشن سینٹر چلا رہی ہے. ابھی ہم گورنمنٹ آف بلوچستان سے بھی ان ٹچ ہیں اور انشاءاللہ جلدی ہم کوئٹہ میں بھی ریہیبلیٹیشن سینٹر بنائیں گے. تو پورے پاکستان میں ایک وقت میں تقریباً 400 سے 500 لوگ ANF کے ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں فری علاج کراتے ہیں. اور ان کی ڈٹرمنیشن، ان کی جو پوسٹ کیئر ہے اس کو پھر ہم ٹیلی فون پہ مانیٹر کرتے ہیں. اور ایز آف ناؤ 15,000 لوگوں کا ہم علاج کر چکے ہیں. لیکن بری خبر یہ ہے کہ ان 15,000 لوگوں میں سے کوئی بھی بندہ پرماننٹ ریہیبلیٹیٹ نہیں ہوتا. 2 سال بعد، 3 سال بعد، 4 سال بعد وہ دوبارہ ریلیپس ضرور کرتا ہے. اس چیز کا حل کیا ہے؟ اس چیز کا حل یہ ہے کہ ہم ڈرگس کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس دیں، اور خاص طور پر ان بچوں اور بچیوں کے بارے میں جو یونیورسٹیز اور کالجز میں پڑھتے ہیں. ان کو اویئرنیس دینا بہت ضروری ہے. بیکاز یہ جو ڈرگ ہے یہ ایک ہائیبرڈ وارفیئر کا حصہ ہے. یہ ڈرگ وہ لوگ لیتے ہیں جو انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، جنہوں نے پوری رات جاگ کے کام کرنا ہوتا ہے، کوئی پیپر پروڈیوس کرنا ہوتا ہے، اور وہ بریلینٹ لوگ ہیں جو پوزیشن ہولڈر ہیں. میں ایک بچے سے ملا جس کا میٹرک میں 97% اسکور تھا، اور جب FSC میں وہ گیا تو ہی جسٹ اسکورڈ 42%. لاڑکانہ کا بچہ تھا ہمارے لیاری کے ریہیبلیٹیشن سینٹر میں. نام لینا میں پسند نہیں کروں گا کانفیڈینشیلٹی کی وجہ سے. اس بچے سے جب میں نے پوچھا کیسے کیا، اس نے کہا کہ میرا ایک سرونٹ تھا، وہ ایک دن سموکنگ کر رہا تھا تو میں نے اس کو کہا کہ مجھے بھی سموکنگ کرنے دے دو. میں نے سموکنگ اسٹارٹ کی. پھر ایک دن جو سگریٹ اس نے دیا تو وہ سگریٹ باقی سگریٹ سے ڈیفرنٹ تھا. تو میں نے اس سے پوچھا کیا ہے، اس نے کہا یہ فیلڈ سگریٹ ہے. اور اس کو میں نے زیادہ پیسے دیے، اس نے مجھے ہیروئن پہ لگا دیا. اور آج میں یہاں پہ ہوں 1 سال کے بعد. وہ ہمارے ریہیبلیٹیشن سینٹر کے پاس تھا. تو وہ بچہ جو 97% اسکور تھا وہ ڈاکٹر بنتا، انجینئر بنتا، باہر سے فاریکس لے کے آتا پاکستان میں، ہماری اکانومی کو بہتر کرتا. اس کو ڈرگ کی وجہ سے فش آؤٹ کیا گیا. اسی طرح یہ جو ہائیبرڈ وارفیئر میں ایک ڈرگ کا پرانگ ہے، اس میں انٹیلیجنٹ لوگوں کو ڈرگ کا عادی کر کے ان کو معاشرے سے نکالا جاتا ہے، تاکہ پورا جو نیوکلس ہے